बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि हमारी सिलसिलावार कहानी चल रही है ख्वाब नगर, तो ये उसका पार्ट 6 है। अगर आपने बाकी पार्ट्स नहीं देखे तो उसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और प्लेलिस्ट भी मिल जाएगा। निकाह के कुछ देर बाद सारा की रुखसती कर दी गई। उसकी रुखसती के बाद सारा घर खाली खाली लगने लगा। सिद्रा घर आकर बहुत देर तक रोती रही। दानियाल तो सुबह से घर से गायब था। सारा 3 माह तक अपने जेठ की फैमिली के साथ रही जो कि इस्लामाबाद में रहते थे। सारा ने नौमान यानी कि शोहर की सिर्फ तस्वीर देखी थी। तमाम अफराद बहुत अच्छे थे और उसका बहुत ख्याल रखते थे। सारा खुद को हवाओं में उड़ता हुआ महसूस कर रही थी। उसी दौरान वो सिर्फ एक बार अम्मा से मिलने आ सकी, फिर वो अमेरिका चली गई। अमेरिका के एयरपोर्ट पर पहुंचकर उसने घबराते हुए नौमान को ढूंढने की कोशिश की। उसने तस्वीर देख रखी थी। कुछ देर इंतज़ार के बाद उसे एक आदमी अपनी तरफ आता दिखाई दिया। उस आदमी के बाल सफ़ेद थे और भेदे से नक्श वाला इंतहाई मोटा आदमी था। वो मुस्कुराता हुआ सारा की तरफ आ पहुंचा और बोला, आप सारा हैं? सारा ने धीमे लहजे में बोला, जी। शायद ये नौमान का कोई नौकर हो, सारा ने दिल में सोचा। आप? सारा ने पूछा। जी मैं नौमान हूँ, आपने पहचाना नहीं मुझे? कैसी हैं आप? नौमान, सारा ने हैरत से कहा। उसकी आवाज़ हलक के अंदर ही घुट कर रह गई। जी नौमान। वो ना जाने और भी कुछ कह रहा था, मगर सारा को किसी बात का होश ये कब था। उसे सारी दुनिया घूमती हुई दिखाई दे रही थी। उस सितम ज़रफ़ी पे उसकी आंखों से आंसू छलक पड़े। सारा रास्ता रोती रही। कुछ अरसा नौमान का रवैया उसके साथ अच्छा रहा। वो उसे खूब शॉपिंग करवाता, कपड़े, जूते, ज्वेलरी, सब कुछ। शुरू में सारा उस दौलत पे बहुत खुश रहती। नौमान के रवैये में आहिस्ता आहिस्ता तब्दीली आना शुरू हो गई। अब वो सारा से खिंचा खिंचा रहने लगा। फिर नौमान ने सारा पर पाबंदियां लगाना शुरू कर दी। पहले सारा अकेली घर से बाहर मार्केट या पार्क में चली जाया करती थी, मगर नौमान ने कहा कि उस मुल्क के हालात ठीक नहीं हैं, इसलिए बाहर ना निकला करो। आहिस्ता आहिस्ता उसका रवैया इंतहाई बुरा होता गया और वो उसे गालियां देता, बदतमीज़ी करता, मारपीट करता। सारा ये सब खामोशी से झेलती रही। नौमान सुबह से गया, शाम को घर लौटता और सारा दिन अकेली घर में रहती। वक्त गुजरता गया और खुदा ने सारा को एक खूबसूरत सी बेटी से नवाजा। सारा अपना ध्यान बेटी की तरफ लगाए रखती और ख़ुद को मसरूफ़ रखने की कोशिश करती। हेलो हेलो अम्मा, कैसी हैं आप? सारा अपनी अम्मा से फ़ोन पे बात कर रही थी। हाँ हाँ बेटा, मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ कैसी हो? मैं ठीक हूँ अम्मा, बहुत खुश हूँ। सारा चेहरे पे फैले आंसू साफ करते हुए बोली। बेटा एक बात कहूँ? जी अम्मा बोले। सारा की दर्द भरी आवाज़ उभरी। बेटा मुझे लगता है तुम खुश नहीं हो। मैं तुम्हारी माँ हूँ बेटा, मैं जानती हूँ तुम बहुत परेशान हो। तेरी आवाज़ में वो खुशी और सुकून नहीं जिससे मैं जान सकूँ कि मेरी बेटी खुश है। सारा बेटा तू सच बता, तू खुश है कि नहीं? तुझे मेरी कसम बेटा, ये नासूर कब तक अपने अंदर छुपाए रखेगी? और फिर तू अपनी माँ को नहीं बताएगी तो और किसे बताएगी? अम्मा की बात सुनकर सारा की आंखों से आंसू तेज़ी से फैलना शुरू हो गए और वो सारों कतार रोना शुरू हो गई। क्या बताऊँ अम्मा? आप ये समझें कि आपकी बेटी ने
بہت سی دولت کا خواب دیکھا تھا اور یہ سوچ کر کہ اس دولت سے نصیب بھی خرید لے گی، بہت سی خوشیاں، ڈھیر سارا سکون بھی، مگر یہ میری بھول تھی اماں۔ نعمان وہ شخص نہیں جس کی تصویر دکھا کر یہ رشتہ کیا گیا تھا۔ ماموں اور ان کے دوست نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے۔ ماموں نے نعمان سے بہت سا پیسہ لیا تھا اس رشتے کے بدلے۔ نعمان مجھے روز اس بات کا تانا دیتا ہے، نشے میں دودھ گھر آتا ہے، مجھے گالیاں دیتا ہے، مارتا ہے۔ سارا اب فون رکھ کر اونچی آواز میں رونا شروع ہو گئی تھی اور نہ جانے کتنی دیر روتی رہی۔ شادی کے 2 سال بعد اب اس نے اماں کو سچ بتا ہی دیا تھا۔ نعمان کے گھر سے چلے جانے کے بعد وہ تھوڑی دیر کے لیے گھر سے قریب ہی ایک پارک میں چلی جایا کرتی تھی، اور نعمان چونک رات کو گھر آتا تھا اس لیے وہ اس سے نا واقف تھا۔ وہ زیادہ دور نہیں جاتی تھی کیونکہ نعمان نے اسے یہاں کے لوگوں کے بارے میں اسے ڈرا رکھا تھا کہ یہاں کے لوگ بہت برے ہوتے ہیں۔ پارک میں سارا کی انجلی نامی ایک ہندوستانی خاتون سے دوستی ہو گئی تھی۔ سارا، تمہارے چہرے پر نشان کیسا؟ انجلی نے سارا کے چہرے پر بنے سرخ نشان کو دیکھ کر حیرانی سے پوچھا۔ وہ میں گر گئی تھی، سارا نے ہچکچاتے ہوئے کہا۔ مگر یہ تو لگتا ہے کسی نے مارا ہے تمہیں۔ تمہارے شوہر نے تمہیں مارا ہے؟ سارا خاموش رہی۔ دیکھو سارا، اگر تم چھپاؤ گی تو خود اپنے ساتھ ہی برا کرو گی۔ تم اس ملک کے قانون سے شاید واقف نہیں ہو۔ یہاں یہ سب کرنے والوں کو پولیس پکڑ کر لے جاتی ہے۔ اگر تم کہو تو میں تمہاری ہیلپ کر سکتی ہوں اور پولیس کو فون۔ نہیں، ایسی بات نہیں، میں نے کہا نہیں، چوٹ لگی ہے، خود ہی ٹھیک ہو جائے گی۔ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ کسی نے تمہیں بے دردی سے مارا ہے۔ کیوں چاہتی ہو کہ تم پہ ظلم ہوتا رہے؟ خود کو بچاؤ سارا، تمہیں کوشش کرنی ہوگی۔ ٹھیک ہے، تم نے نہیں بتانا تو مت بتاؤ، یہ الگ بات ہے۔ جو تم پر یہ ظلم کرتا ہے وہ یقیناً تمہیں ڈراتا بھی ہوگا، دھمکیاں بھی دیتا ہوگا، مگر یہ آپ کیسے جانتی ہیں؟ لاکھ ثبوت کے باوجود بھی سارا کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے۔ انجلی ہنس پڑی۔ انجلی سارا کی بات پہ کہکا لگا کر ہنس دی، کیونکہ میرا پہلا شوہر بھی مجھے اسی طرح مارتا تھا، بالکل ایسے ہی زخم ہوتے تھے، بہت تکلیف دے۔ انجلی ماضی میں کھو گئی، اس کی آنکھوں میں نمی دار آنسو بہنا شروع ہو گئے۔